मैं इस वक्त रांची के नवाह में था। रांची हिंदुस्तान के सूबा बिहार का एक पुरफिजा शहर है। अब ये शहर झारखंड में शामिल हो गया है। मैं पाकिस्तान से तफरीह की गर्ज से गया था। वैसे तो क़याम अजीमाबाद पटना में था, लेकिन खाला के बुलावे पर रांची चला गया था। उनके घर में खाला खालू के अलावा और कोई नहीं था। उनके दो बच्चे थे जो न्यू दिल्ली में थे। खालू तो सुबह उठकर अपनी ड्यूटी पर निकल जाते और मैं दिन भर घर में बोर होता रहता। एक दिन मैंने खाला से कहा, खाला मैं बोर होता रहता हूँ, शाम के वक्त ज़रा इधर उधर घूमने चला जाऊँगा। खाला, बेटा ये नई जगह है, न जाने किधर निकल जाओ, और तुम वैसे भी पाकिस्तान से आए हो। खाला आप परेशान ना हो, मैं कोई बच्चा नहीं हूँ कि भटक जाऊँगा। चलो बेटा जैसे तुम्हारी मर्ज़ी, लेकिन कोशिश करना कि जल्दी लौट आओ। मैं घर से निकलकर एक तरफ चल पड़ा। हर तरफ अजनबी माहौल, अजनबी लोग, अजनबी फ़िज़ा थी। मुझे ये सब बहुत अच्छा और बहुत पुरकशिश लग रहा था। वैसे भी ये मेरी आदत रही है, नई नई जगह को देखना, नए लोगों से मुलाकातें, नई ज़िंदगी और नए माहौल का एहसास, ये सब मुझे बहुत अट्रैक्ट करते हैं। पाकिस्तान में भी मेरा यही हाल था। मैं सड़क से गुजर रहा था, उसके दोनों तरफ छोटी छोटी दुकानें थीं, गोया बाजार था। मैंने बाजार भी क्रॉस कर लिया। पता नहीं कौन सी धुन थी जो आगे लिए जा रही थी। बाजार ख़त्म होने के बाद खेतों का सिलसिला था, और खेतों के बाद एक ऊंचा सा टीला दिखाई दे रहा था। मैं इस टीले को एक छोटी पहाड़ी की तरह समझा। मुझे ख्याल आया कि क्यों न इस बुलंदी से शहर को देखा जाए। अच्छा खासा ऊंचा टीला था। ख्याल रहे कि रांची एक पहाड़ी का मकाम है। मैंने देखा कि एक तरफ पत्थर इस तरह तराशे हुए थे जैसे सीढ़ियां बनी हुई हो। मैं सीढ़ियां चढ़ता हुआ ऊपर आ गया। वहाँ एक छोटी सी मस्जिद थी, जिसके दो मीनार थे, दरमियान में सहन था और एक सजदागाह की ताक बनी हुई थी। मैं इस मस्जिद को देख कर हैरान रह गया था। मेरे खुदा, इस वीरान इलाके में किसने ये मस्जिद बनाई होगी? यहाँ कौन लोग नमाज पढ़ते होंगे? क्योंकि यहाँ मुसलमान बस गिनती के ही थे, वरना यहाँ ज़्यादा आबादी हिंदुओं की थी। मस्जिद की हालत ये बता रही थी कि ये बहुत अरसे से वीरान पड़ी थी। खुदा जाने इस वक्त कौन सा जज्बा था कि मैंने अपने तौर पर इस मस्जिद को साफ करने का फैसला कर लिया। थोड़ी देर की मेहनत के बाद सहन अच्छा खासा साफ हो गया था। उस वक्त दोपहर के 2 बज रहे थे। ऐसा लगता था जैसे कोई अनदेखी ताकत मुझसे काम करवा रही हो। मैंने पानी न होने की वजह से तयम्मुम किया और एक तरफ खड़े होकर अजान देनी शुरू कर दी। फिर नियत बांध कर नमाज शुरू कर दी। उस दौरान मुझे लगा जैसे कुछ लोग मस्जिद में दाखिल होकर मेरे पीछे सफ बना रहे हों। दिल में कुछ अजीब सा ख्याल आया, ये कौन लोग हैं? इस वीरान मकाम पर इतने अल्लाह के बंदे कहाँ से आ गए? लेकिन फिर अपने ख्याल को झटक कर नमाज में मसरूफ़ हो गया। सलाम फेरा तो मस्जिद बिल्कुल खाली थी। मेरे अलावा वहाँ कोई भी नहीं था। क्या था ये सब? क्या मैं जागते में ख्वाब देख रहा था, या मेरा वहम था? मैंने उनकी मौजूदगी वाज़े तौर पर महसूस की थी। उनके लिबास के सरसराहटें मेरे अक़ब से आ रही थीं। आहिस्ता-आहिस्ता मुझ पर खौफ़ ग़ालिब आता गया। शायद वो इंसान नहीं, कोई और मख़लूक़ थी। मैंने फ़ौरी तौर पर वापसी का इरादा कर लिया, और अभी मस्जिद से बाहर निकला ही था कि कोई मेरे सामने आकर खड़ा हो गया। वो एक हिंदू साधु था। उसने सिर्फ लाचा बांध रखा था। गले में मोटे मोटे दानों के हार पड़े हुए थे। वो अच्छा खासा सेहतमंद था और अपनी सुर्ख सुर्ख आंखों से मुझे देखे जा रहा था। क्यों माशे? उसने ससराती हुई आवाज में कहा। अपनी मौत को बुलाकर वापस जाते हो? क्या मतलब? मैं उसकी बात सुनकर खौफजदा हो गया। महाराज तुम किसकी बात कर रहे हो? मैं उन्हीं की बात कर रहा हूँ जो तुम्हारे पीछे थे। उसने कहा, वो इंसान नहीं है। यहाँ दूर दूर तक कोई नहीं रहता, और पहाड़ी के पीछे पूरी बस्ती हिंदुओं की है। तुमने भी नहीं सोचा कि यहाँ नमाज पढ़ने कौन आएगा? लेकिन तुमको कैसे मालूम हुआ? मैंने पूछा। मैं बरसों से इसी पहाड़ी पर बैठकर तपस्या कर रहा हूँ। उसने बताया, मैं ऐसे तमाशे कई बार देख चुका हूँ।
تم جیسے بیوقوف آتے ہیں اس مسجد میں نماز پڑھتے ہیں اور وہ لوگ اسے واپس نہیں جانے دیتے، مار دیتے ہیں، کیونکہ انہیں مسجد کی سیوا کے لیے کوئی شخص چاہیے، کوئی ایسا جو وقت پر اذان دے اور نماز پڑھائے۔ وہ تمہیں بھی یہیں رکھیں گے، لیکن میں تو نہیں رک سکتا، مجھے تو جانا ہے۔ میں خوف زدہ ہو گیا۔ اسی لیے تو بھگوان نے مجھے تمہاری طرف بھیجا ہے کہ تمہاری سہایتا کروں، تمہیں بستی تک پہنچا دوں تاکہ تم یہاں سے چلے جاؤ۔ مجھے سادھو کی باتیں سچ معلوم ہو رہی تھیں۔ سوچ کر رہے ہو؟ جلدی کرو، دیر مت کرو، نکلو یہاں سے، سادھو نے کہا۔ میں سادھو کے پیچھے پیچھے چل پڑا۔ یہ سادھو مجھے کوئی مہربان شخص معلوم ہو رہا تھا۔ وہ مجھے ایک شارٹ کٹ سے پہاڑی سے نیچے لے آیا۔ بستی میں پہنچ کر وہ رک گیا۔ بس بھائی، میرا کام ختم۔ اب یہاں سے تمہیں کوئی خطرہ نہیں ہے، تم جہاں چاہو جا سکتے ہو۔ میں اس کا شکریہ ادا کر کے گھر پہنچا تو سب پریشان ہو رہے تھے کہ میں کہاں چلا گیا۔ جب ان لوگوں نے مجھے دیکھا تو اطمینان کا سانس لینے لگے۔ خالو مجھے دیکھتے ہی برس پڑے۔ خدا کے بندے، کہاں چلے گئے تھے تم؟ میں تو ابھی پولیس کے پاس رپورٹ لکھوانے جا رہا تھا کہ کسی مشکل میں تو نہیں پھنس گئے۔ بس خالو کچھ نہ پوچھیں کیا ہوا میرے ساتھ۔ میں ٹہلتا ہوا بستی کے آخری سرے تک چلا گیا تھا۔ وہاں ایک پہاڑی ہے اور اس پر ایک مسجد بنی ہوئی ہے۔ میں نے کہا، اوہ خدا، وہ تو جنوں والی مسجد کہی جاتی ہے، کیا تم وہاں چلے گئے تھے؟ خالو نے پریشان ہو کر پوچھا۔ جی خالو، میں نہ صرف وہاں پہنچ گیا تھا بلکہ میں نے اس مسجد کی خدمت بھی کی۔ پھر میں نے ان کو سارا واقعہ سنا دیا۔ خالو نے کہا، خدا کا شکر ہے تم بچ گئے۔ میں نے سن رکھا ہے کہ پہلے بھی 2-3 آدمی اوپر گئے تھے، واپس نہیں آئے۔ تم ہمارے مہمان ہو، اگر خدا نہ کرے تمہیں کچھ ہو جاتا تو ہم کیا کرتے، کس کو جواب دیتے؟ آئندہ احتیاط کرنا، جاؤ جا کر آرام کرو۔ میں آئندہ احتیاط کا وعدہ کر کے اپنے کمرے میں آ گیا۔ تھکن سے برا حال تھا، بستر پر گرتے ہی نیند آ گئی۔ آنکھ صبح خالہ کی آواز سن کر کھلی، جو مجھے اٹھا رہی تھی کہ جلدی اٹھو، کوئی تم سے ملنے آیا ہے۔ میں اٹھ کر بیٹھا، حیرت سے خالہ کو دیکھ رہا تھا کہ مجھ سے کون ملنے آ سکتا ہے، مجھے تو یہاں کوئی جانتا ہی نہیں۔ خالہ نے کہا، پتہ نہیں کون ہے، تمہارے خالو بھی گھر پر نہیں، ورنہ وہ خود بات کر لیتے۔ میں دروازے پر آیا تو ایک نورانی صورت شخص میرے انتظار میں کھڑا تھا، جس نے مقامی لباس، ایک سفید لنگی اور سفید کرتا پہنا ہوا تھا۔ جی محترم فرمائیں۔ میں نے آپ کو پہچانا نہیں، میں تو تمہارے پیچھے تھا، تم مجھے کیسے دیکھ سکتے تھے؟ اس نے مسکراتے ہوئے کہا۔ کیا؟ میں نے حیران ہو کر پوچھا۔ میں آپ کی بات نہیں سمجھا۔ کہاں پیچھے تھے آپ؟ جہاں تم نے نماز ادا کی تھی، اس نے بتایا۔ یہ سنتے ہی ایک خوف کی لہر میری ہڈیوں میں اترنے لگی تھی۔ اس نے میری حالت دیکھتے ہوئے کہا، شاید تم کو اندازہ ہو گیا ہے کہ میں کون ہوں۔ گھبراؤ نہیں، میں تمہیں نقصان پہنچانے نہیں آیا، تمہارا شکریہ ادا کرنے آیا ہوں کہ صدیوں بعد کسی انسان نے اس مسجد میں اذان دی تھی، نماز پڑھی تھی۔ بہت پہلے ایک مسلمان اس مسجد کی طرف آیا تھا، لیکن اس سادھو نے اسے بہکا کر واپس بھیج دیا۔ وہ نہیں چاہتا کہ اس مسجد کی خدمت کی جائے، اس لیے وہ الٹی سیدھی باتیں کر کے ہماری طرف سے بدگمان کر دیتا ہے۔ ہم نے اسے بہت برداشت کیا کیونکہ اب تک ہم نظر انداز کر رہے تھے، لیکن آج ہم نے اسے سزا دے دی ہے۔ اور جہاں تک تمہارا سوال ہے تو تم واپس چلے جاؤ، تمہاری اسی میں بھلائی ہے، ورنہ ہو سکتا ہے کہ ہم میں سے کچھ تمہاری واپسی کو پسند نہ کریں اور تمہارے لیے رکاوٹ بنے۔ اب جاؤ اور اس بستی میں دوبارہ نہ آنا۔ وہ نورانی بزرگ واپس چلے گئے۔ جہاں تک میرا سوال ہے تو میں اس واقعے کے بعد اتنا خوف زدہ ہو چکا تھا کہ مجھ سے وہاں مزید رکا نہ گیا اور میں اپنے ملک پاکستان واپس آ گیا۔ جب بھی یہ واقعہ یاد آتا ہے تو احساس ہوتا ہے کہ اس دنیا میں ایسے ایسے بھید ہیں کہ ان کا احاطہ کرنا ناممکن ہے۔ نہ جانے کون سی مخلوق کہاں اور کس روپ میں ہمارے سامنے آ جاتی ہے اور ہم اسے پہچان ہی نہیں پاتے۔